बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हम आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से मुख्तलिफ खबरों के साथ। नाज़रीन, आज यौम मई है, यानी कि मजदूरों का दिन। इस वहशी और दरिंदा हुक्मरानों का देखें कि सरकारी छुट्टी दे दी कि ग्रेड 22 के अफसर, 21 के अफसर और आला ब्यूरोक्रेट ने छुट्टी की, और मजदूर सारा दिन कई बेलचा हथौड़ी लेकर फुटपाथों पर रोजी की तलाश में रहा। मजदूर काम करता रहा और हाकम आराम करता रहा। ये है यौम मई। इस दिन में आम शहरी का जो हक तलफी की जाती है, शायद ही दुनिया के किसी भी मुल्क के नक्शे पे हो। यौम मई पे बिलावल भुट्टो साहब खिताब करते हैं जिनकी जायदाद का अंदाजा ही कोई नहीं पाकिस्तान में कितना है। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब कहते हैं जिनका अंदाजा ही कोई नहीं कि कितनी प्रॉपर्टी, और मजदूरों के दुख की बात करते हैं। आप दोनों हुक्मरानों की वजह से पाकिस्तान में 50% तकरीबन 11 करोड़ के करीब लोग खते गुर्बत से नीचे चले गए इन हुक्मरानों की, लेकिन पेट की आग नहीं बुझी। यौम मई किसका मनाते हो? इस मुल्क में तो यौम जश्न मनाओ कि पाकिस्तान की अवाम को आपने गुर्बत से नीचे धकेल दिया और वो तुम्हारी जायदाद पहाड़ों से ऊंची हो गई है। दूसरी तरफ बानी पीटीआई की तरफ से अफजल शेर मरवत को पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन मुकर्रर किया गया। तो अब हुकूमत ने एतराज कर दिया, नहीं, हम इसको नहीं लेंगे अपनी मर्जी का। ये जाली हुकूमत, ये जाली मैंडेट से आने वाली, पुलिस गर्दी से आने वाली, ब्यूरोक्रेसी गर्दी से आने वाली पुलिस सिर्फ और सिर्फ पिछले 2 सालों में इंसानी हकूक की वायलेशन कर सकी, और इन्हें अवार्ड दिया गया कि आपने गरीबों में जेलों में डाला। किसानों के साथ नाज़रीन जो अब निगरान हुकूमत ने किया, उसकी हिस्ट्री में ज्यादती की मिसाल नहीं मिलती। बाद खबरों के मुताबिक अरबों रुपया फराड़ खा के 4-5 लोग खा गए, लेकिन वो इतने बासरा, ना मैं नाम लूंगा ना उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी। खबर यह है कि 22 अक्टूबर 2023 को जब निगरान हुकूमत थी, यूक्रेन से गंदुम मंगाई गई। गंदुम का जहाज अगर यूक्रेन से पाकिस्तान पहुंचता है तो कमो बेशतर 22 से 23 दिन लगते हैं, और एलसी खुलाने के लिए 2-3 दिन लगते हैं। लेकिन जैसे ही 22 अक्टूबर 2023 को ये डेट आगे पीछे हो सकती है नाज़रीन, कि अगर तो 7 दिन बाद जहाज आ गया और फ्लोर मिलों पर हुकूमत ने जबरदस्ती गंदम फरोख्त करा दी, और पाकिस्तान के लाखों किसान इस वक्त झोलियां उठा उठा कर हुकूमत को बद्दुआएं दे रहे हैं। पंजाब के हर जिले में पुलिस किसानों को रोजाना मारने की खबरें आ रही हैं, गिरफ्तार किया जाता है, छोड़ देते हैं। लेकिन लातदाद किसान जो फसल टू फसल रोटी खाते हैं, इन्होंने इस मुल्क में पहले तालीम तबाह, इंसाफ को तबाह किया, आइन को तोड़ा, कानून को तोड़ा, फिर रोजगार छीना, फिर तालीम की सहूलतें छीनी, फिर बीमारी की सहूलतें छीनी, और अब किसान जो 2 वक्त की रोटी खाता है गंदम छीन लिया है। क्या वो सेक्रेटरी जो सुना है शहबाज शरीफ साहब के बहुत करीब है, पहले पेट्रोलियम में भी उन पर अरबों रुपए का मुबैना इल्जाम लगा था, वो उस वक्त सेक्रेटरी फूड थे। क्या ये फैसला किसने यूक्रेन से मंगवाया? इसका बेनिफिशरी कोई है? हुकूमत कहती है इंक्वायरी होगी। इंक्वायरी क्या करनी है आपने? आप तो बेनिफिशरी हैं। किसान पूरे मुल्क में एहतजाज कर रहा है, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है, किसी का कोई पुरसाने हाल नहीं। यौम मई ना मनाओ, तुम्हारा हर दिन में जुल्म है जो तुम पाकिस्तान की अवाम पर कर रहे हो। मौजूदा हुक्मरान जितने भी, और इनके सहूलतकार दोनों, हुक्मरान और सहूलतकार दोनों, और चंद अशराफिया जो अरबों के मालिक हैं, आपने इस मुल्क में आम शहरी की जिंदगी छीन ली।
नादन गंदम का जहाज 23 दिन से पहले नहीं आता, लेकिन 7 दिन में आ गया, लेकिन कोई इंक्वायरी नहीं। तोशाखाना में अरबों रुपए नवाज शरीफ जरदारी ले गए, मेफिल फ्लैट 1992 में लिए, पूरी दुनिया कहती है, लेकिन कोई हिसाब नहीं। FIA में अरबों रुपए के पैसे खा गए, इंक्वायरी हुई। जिस दिन शहबाज शरीफ के खिलाफ फर्द जुर्म आयद होना था, उन्हें वजीर आजम बना दिया ताकतवर हल्कों ने, कोई कार्रवाई नहीं हुई। एक लीडर निकला इमरान खान, जिन्होंने ना नजर आने वाली ताकतों के आगे सर झुकाने की बजाय मुतालबा किया कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ हो। 9 महीने से जेल में पड़ा है बानी PTI। बानी PTI 9 महीने से जेल में पड़े हैं। 6 जजों के खत पर के हमारे खानदानों को हरासा किया जा रहा है। अफगानिस्तान से कालें आ रही हैं। हाई कोर्ट के जज साहबान ने तजवीज़ दिया लाहौर, पेशावर, बलोचिस्तान और दीगर कि अफगानिस्तान से नंबर से आ रहे हैं, किसी का बाप अगवा हो रहा है, किसी का रिश्तेदार हो रहा है, पर अगवा करने वाले इतने मजबूत हैं, जुल्म ज्यादती करने वाले इतने मजबूत हैं, मीडिया पर कंट्रोल वाले इतना, कोई उनका नाम भी नहीं लेता। फाहिद ईसा साहब कहते हैं मेरे होते हुए इंटरफेरेंस नहीं हुई। मोहतरम फाहिद ईसा साहब, आप यकीनन ठीक कहते हैं, आपके होते हुए इंटरफेरेंस नहीं होती होगी, बकौल आपके, लेकिन मैं एक गुजारिश आपके रूबरू रखता हूँ। एक बानी PTI है इमरान खान, जो 3.5 साल इस मुल्क के वजीर आजम रहे, जिन्होंने वर्ल्ड कप जीता। उनको अडयाला जेल में तमाम केसों की समाअत हो रही है, जेल के अंदर जेल बना दी गई है। 5 दिनों में और कितनी मिसालें हैं कि रात 12-12 बजे तक ट्रायल चले और 5 दिन में 31 साल सजा सुना दी जाए। क्या ये दबाव नहीं है या मामूल है? अगर ये मामूल है तो मेरी गुजारिश है कि 24 करोड़ का मुल्क है और कितने लोगों को 5 दिन में 31 साल की सजा हुई। क्या बानी PTI का इसका इतना कसूर है कि उन्होंने इंटरनेशनल गुलामी कबूल करने से इनकार कर दिया, एब्सोल्युटली अमेरिका को नॉट कर दिया? अमेरिका इतना आप पर हावी हो गया कि आपने अपने साबिक वजीर आजम को साइफर के कहने पे अदम एतमाद ले आए। अदम एतमाद ला के भी आपकी इंतकाम की आग नहीं ठंडी हुई तो आपने उनके घरों में छापे मारने शुरू कर दिए। उस पर भी आपके इंतकाम की आग नहीं शुरू ठंडी हुई, पीपल्स पार्टी और नून लीग की। आपने उसकी बीवी पर, उस पर 200 मुकदमा दर्ज कर दिए, फिर भी आपके इंतकाम की आग ठंडी नहीं हुई। तो आपने पूरी की पूरी PTI की 95% क़यादत पर झूठे मुकदमा दर्ज कर दिए गए। खवातीन, बुजुर्ग, बच्चों के घरों में चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करके उन्हें बरहना करके मारने की खबरें आम आ रही हैं, फिर भी आपका इंतकाम ठंडा नहीं हुआ। इमरान खान पर जेबानी PTI पर वजीराबाद गुजरांवाला में कातलाना हमला हुआ, वो मुकदमा नहीं दर्ज कर सके, फिर भी आपका इंतकाम ठंडा नहीं हुआ। बानी PTI को गिरफ्तार कर लिया गया, फिर भी आपका इंतकाम खत्म ना हुआ। उसको तोशाखाना में सजा दी, फिर भी आपका इंतकाम खत्म नहीं हुआ। रात 2-2 बजे, 1-1 बजे तक ट्रायल करके साइफर में, जेल ही में, डयाला जेल में ट्रायल किए, फिर भी आपका इंतकाम नहीं खत्म हुआ। इद्दत केस, जो शर्म से डूब मरो ये केस करने वाले हैं, हावरमान का डूब मरे कि मियाँ बीवी का मुकद्दस रिश्ता और निकाह का मुकद्दस रिश्ते को आपने अपने सियासी मफाद को गुजर दिया, आपका फिर भी नहीं ठंडा हुआ। इलेक्शन में 8 फरवरी को लोगों ने आपके जुल्म, ज्यादती, फसादियत और पुलिस गर्दी को रिजेक्ट कर दिया, आपकी साजिशों को नाकाम कर दिया। बानी PTI इमरान खान के हमायत से आपको दिया, आपने उनका वो भी मैंडेट अवाम का छीन लिया। 45 में हारे ख्वाजा असद जैसे लोगों को आपने जिता दिया। हारे हुओं को आपने, जो मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं कि 17 से 20 या 25 सीटें थी, फिर भी खत्म नहीं हुआ। अब नाज़रीन, जो आज खबर आई है कि पहले इमरान खान को नजायज सामान रखने पे नैब की तरफ से नोटिस दिया गया था, अब कहा गया नजायज फरोख्त किया गया है कि किसी ना किसी तरीके से, कानून है या नहीं है, इमरान खान ने जुर्म किया नहीं किया, जेल में उसको रहना चाहिए। क्या 9 माह से जेल में रख के इमरान खान की मकबूलियत को आपने काम किया? जवाब नहीं। 9 माह में मकबूलियत किसकी कम हुई? पीपल्स पार्टी और नून लीग का सियासी जनाजा निकल गया।
طاقتور حلقوں کا خوف ختم ہو گیا. لوگوں نے آپ کی بات کو 8 فروری کو ریجیکٹ کر دیا. لوگوں نے اپنی مرضی کی چوائس کا دیا. آپ نے ان کا وزیر اعظم نہیں آنے دیا. آپ نے سازش کے تحت ایک وزیر اعظم شہباز شریف بنا دیا. مریم نواز کی حکومت بنا دی جو پی ٹی آئی کے مطابق، ہارون رشید صاحب کے مطابق، عمران ریاض کے مطابق آپ نے 100 سے زیادہ پنجاب کی سیٹوں پہ 45 اور 47 کا فراڈ کیا. لیکن پھر بھی آج بھی حکومت آپ کی ڈگمگا رہی ہے. آج بھی مقبول ترین لیڈر عمران خان ہے، اور آپ نے توشہ خانہ میں پھر نیب نے انہیں ریفرنس بھیج دیا کہ جی آپ نے دوبارہ سزا دینی ہے. کیا ساری عمر سزا رکھو گے؟ کیا ساری عمر آپ اقتدار میں رہو گے؟ 2 دفعہ نواز شریف صاحب آپ کی، 3 دفعہ آپ کی حکومت گئی، تینوں دفعہ آپ نے ڈیل کی. پیپلز پارٹی کی گئی، ڈیل کی. اب آپ نے الیکشن 8 فروری دو پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے خلاف لڑا، لیکن ایک دوسرے اور ایم کیو ایم نے مل کے حکومت بنائی جنہیں عوام نے منتخب بھی نہیں کیا. اب عمران خان کو بھیج دیا. اب کل جو آپ کے پارٹنر رہے، آپ ابھی تک اپنی مرضی کے گورنر نہیں لگا سکے. آپ کی خود جماعت نے کہا، مسلم لیگ نون نے، کہ ہم الیکشن ہار گئے ہیں، پی ٹی آئی جیت گئی. آپ کا ضمیر پھر بھی نہیں گوارا کیا کہ ہم نے چوری کا مینڈیٹ نہیں لینا، عمران خان کو حکومت دے دو. خود مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پی ٹی آئی جیت چکی ہے، اس کو دے دو. آپ نے نہیں مانا. اب مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں 1 ملین کا مارچ کل کراچی کریں گے. آپ نے ان کو اجازت نہیں دی. آپ نے ان کو اجازت نہیں دی. انہوں نے کہا پھر بھی کروں گا، پشاور کروں. پی ٹی آئی سڑکوں پر، کسان سڑکوں پر، مزدور سڑکوں پر، ڈاکٹر سڑکوں پر، صحافی سڑکوں پر. غرض یہ کہ چند اشرافیہ کے بغیر پورا ملک احتجاج کر رہا ہے، لیکن بے حس حکمران اور ان کے سہولت کار دن بدن پاکستان کی اکانومی کی نیا کو ڈبوتے جا رہے ہیں. کب تک اس ملک کے ساتھ ظلم کرو گے؟ کب دولت کی حوث آپ کو بڑھے گی؟ کب تک مخالفین کو کچلتے رہو گے؟ جو اختلاف رائے کرتا ہے اس کی زبان بندی کا حکم دے دیتے ہو، اسے ڈراتے ہو، دھمکاتے ہو. یہاں تک کہ صحافیوں میں ارشد شریف شہید کر دیا گیا، آج تک اس کے قاتل نہیں ملے. اس کی شہادت پر کس نے ٹویٹ کیا تھا؟ محترم مریم نواز صاحبہ نے. اس کے حکومت میں، کس حکومت میں اس کے خلاف 16 مقدمہ درج ہوئے؟ پی ڈی ایم کی حکومت میں. رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ تھے، لینا جانا چاہ رہے تھے ایئرپورٹ پہ. اس کی والدہ شہید ارشد شریف نے منع کر دیا، رانا ثناء اللہ ہرگز نہیں آئے گا. یہ ان کے دور میں میرے بیٹے پہ پرچے ہوئے، اس کا میں گواہ ہوں. کون رانا ثناء اللہ کو لانا چاہ رہا تھا ان کے نام بھی بتاؤں گا. لیکن ناظرین، کیا طریقے انصاف کو ختم کر کے یا زبردستی اس حکومت کو چلا کے استحکام آ سکتا ہے؟ جواب نہیں. کیا ملک ترقی کر سکتا ہے؟ نہیں. لاکھوں کسانوں کو آپ نے حق تلفی کی. یہ جو نگران حکومت میں یوکرین سے منگائی تھی، کون ذمہ دار ہے؟ کب اس کا تعین کرو گے؟ ایک عمران خان، پی ٹی آئی اور جو نیوٹرل صحافی حکومت سے اختلاف کر رہے ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا ہی ذمہ داری ہے. ناظرین، یہ جبر کا نظام ضرور ختم ہوگا. آج بانی پی ٹی آئی نے جیل سے میسج بھیجا ہے کہ میں جدوجہد آخری خون کے قطرے تک کروں گا اور موجودہ مینڈیٹ چوروں سے مذاکرات نہیں کروں گا. جبکہ مولانا فضل الرحمان بھی میدان میں ہے. 7 تاریخ کو تمام ججز سے جو ہائی کورٹ کے ہیں، جن پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، جن کی فیملیوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اس کا کیس لگنا ہے. اس میں تو شاید انصاف نہ ہو، لیکن رب کی عدالت سے آپ کو کون بچائے گا؟ کون کون سے سرکاری اداروں کو استعمال کرو گے؟ کس کس کی دھمکی دلاؤ گے؟ آخر یہ بازی ان کی بازی ہے، یہ تم بازی ہارو گے. حق وہ سچ پر آپ نے پابندی لگا دی. عمران خان کی تصویر نہیں کوئی دکھا سکتا، عمران خان کا سوڈ نہیں سنا سکتا. لیکن جنہوں نے ملک کا اربوں روپیہ لوٹا، مے فیئر فلیٹ ہو، سرے محل ہو، یا اور اربوں خربوں کی کرپشن ہو، وہ دندناتے پھر رہے ہیں. قانون شکن قانون کے محافظ بن گئے. مریم نواز صاحبہ، آپ کہہ رہی ہیں میں نے ہیلپ کیا.
جب تک آپ پرائیویٹ ہسپتالوں پر پابندی نہیں لگاتے، جب تک سرکاری ہسپتالوں پہ ڈاکٹروں کے اوپر پرائیویٹ پریکٹس پر پابندی نہیں لگائیں گے، غریب آدمی کا سرکاری اسپتال میں نہیں علاج ہوتا، جانوروں سے بدتر سلوک کیا جاتا ہے۔ میو اسپتال ہو، جنرل ہو، سروس ہو، جناح ہو، ان پرائیویٹ ڈاکٹر رات کو اپنے کلینک پہ 5,000 لیتے ہیں، 10 ٹیسٹ کراتے ہیں اور اربوں روپے بنا رہے ہیں۔ اگر پرائیویٹ ہسپتالوں میں، سرکاری ہسپتالوں میں علاج بہتر چاہتے ہیں یا سرکاری اسکولوں میں، تو ڈاکٹروں کی پرائیویٹ پریکٹس پر پابندی لگانی ہوگی۔ اربوں روپے ڈاکٹر کما رہے ہیں پرائیویٹ اسپتالوں میں، ایک ایک آپریشن کا 10 لاکھ لے رہے ہیں۔ تعلیم عام کریں، غریب آدمی کی رسائی تک پہنچائیں، صحت کی سہولتیں دیں، ناانصافی کو ختم کریں۔ جب تک آپ نے ظلم اس بیوروکریسی سے جاری رکھا۔ آخری بات ناظرین، چیف جسٹس محترم فائد عیسیٰ صاحب نے کہا تھا بیوروکریسی کو بھی پھون جاتے ہیں، مانتے ہیں OST ہو جاتا ہے۔ میں نے پورے پاکستان میں کوشش کی کہ ایک افسر ظلم نہ کرنے کی وجہ سے انکار کیا اور OST ہوا، ایک مثال نہیں ملی۔ اگر آپ کو ملے تو بتانا۔ لاہور میں جتنے ظلم پچھلے 1.5-2 سالوں میں ہوئے ہیں، 76 سالوں میں نہیں ہوئے، کس افسر کو سزا دی؟ کس افسر نے قانون کی حکمرانی کی بات کی؟ آپ کے کولو فیل کا تعداد، اقتدار سے چمڑے رہنے کی حوث میں، عوام سے ان کے بنیادی حقوق چھین لیے۔ ایک دن یوم احتساب آپ کا آئے گا اور آپ کو بھاگنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی۔ یہی اللہ کا نظام ہے۔ ناظرین، پاکستان بانی PTI رہا ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ حکومت کتنے دیر چلتی ہے، لیکن اللہ کا حکم ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نہیں۔ ظلم کا چل تو رہا ہے، لیکن اللہ برحق ہے، یقیناً یہ اس کو ختم ہونا ہے۔ اور جس نے بھی جہاں بھی ظلم کر رہا ہے، جس شکل میں بھی کر رہا ہے، جس سرکاری یا پرائیویٹ، ان سب کا احتساب اللہ نے کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔